बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, आप तमाम लोगों को खुशामदीद कहता हूँ और उम्मीद करता हूँ कि आप अपनी अपनी ज़िंदगियों में हंसी खुशी रह रहे होंगे और आज की इस हमारी नशिस्त के बाद आपकी ज़िंदगियों में भी एक मुस्बत तब्दीली आएगी और आप ज़्यादा हंसी और खुशी के साथ रहेंगे। जैसा कि आप तमाम लोगों के इल्म में है कि आज हमारे साथ एक ऐसी शख्सियत मौजूद है कि जो ऐसे मौजू के ऊपर बात करते हैं जो हमारे मुआशरे की हर इंसान की, चाहे वो मर्द है या औरत है, बच्चा है, यानी वो भी जब एक सर्टेन स्टेज पे पहुंचेगा तो उसकी भी ज़रूरत होगी, बूढ़ा है, मुआशरे में रहने वाले हर इंसान की जो बुनियादी ज़रूरत है, हम उसके ऊपर बात करेंगे। और जब हमने इस मौजू का इंतखाब किया तो बहुत सारे जो मेरे अपने ज़ाती दोस्त हैं वो उन्होंने इस मौजू को एक तो पसंद भी किया और कुछ ने बड़ी हैरानगी का इजहार भी किया कि अच्छा यार, इस तरह की चीज़ें भी अब मुआशरे में लोग बताने वाले हैं। तो क्योंकि पहले हमारे यहाँ जो शादी है, जो एक इंसान ने हर ज़िंदगी में करनी है, ज़िंदगी में ज़रूर करनी है, एक दफ़ा तो कम से कम इंसान ज़रूर करता है। और सुन्नत भी है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि निकाहु मिन सुन्नती फमन रागिबा अन सुन्नती फलैसा मिन्नी, कि जिस शख्स ने सुन्नत से मेरी से एराज़ किया वो हम में से नहीं है और निकाह जो है वो मेरी सुन्नत है। तो निकाह से एराज़ भी नहीं बरता जा सकता। लेकिन निकाह के बाद जो 2 शख्सियात, जो 2 मुख्तलिफ इनफरादी शख्सियात होती हैं, जब वो एक साथ जुड़ती हैं, तो उनके अंदर क्या-क्या तब्दीलियाँ रूनुमा होती हैं और वो एक-दूसरे के साथ कैसे बेहतर से बेहतर ज़िंदगी गुज़ार सकते हैं और अपनी ज़िंदगी को एक आइडियल लाइफ़ के तौर पर कैसे गुज़ार सकते हैं। इसके लिए आज हमने ज़हमत दी है हमारे एक बहुत अच्छे राइटर और बहुत अच्छे स्पीकर सैयद समर अहमद साहब को। समर साहब, इनकी तहरीरें, मैंने भी इनको जो पहला तारुफ इनकी तहरीर ही बना मेरे लिए भी। इनकी तहरीरें इस वक़्त सोशल मीडिया के ऊपर छाई हुई हैं माशाल्लाह से, और जितने बेहतर तरीके के साथ ये चीज़ों को बयान करते हैं और स्पेशली ताल्लुकात की जो बारीकियाँ हैं, उसकी जो मुख्तलिफ नौइयतें हैं ताल्लुकात की, उसको जिस खूबसूरती के साथ बयान करते हैं, ये इन्हीं का खासा है। तो सबसे पहले समर साहब, बहुत शुक्रिया आपका आज के इस सेशन के लिए वक्त देने का। सर, सबसे पहले बहुत इसमें मुझे बताइएगा कि आप माशाल्लाह, आपके ज़हन में सबसे पहले ये ख़्याल कैसे आया? ये आइडिया कैसे मर्ज हुआ कि आप इसके ऊपर लिखना शुरू करें, एक ऐसे मौज़ू के ऊपर जिसके ऊपर बहुत कम बात होती है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अच्छा देखिए, ये आइडिया तो मेरे ज़हन के अंदर बहुत अरसे से था, ट्रेनिंग मोटिवेशन से मुताल्लिक़ था और कोशिश होती थी कि हम कुछ अपना पार्ट प्ले कर लें। लेकिन आगाज़िया होता है ना, हेलीपैड बनती है कोई चीज़, तो वो हेलीपैड बनी मेरी मिसेज़ तहरीम शाह का इंतकाल आज से 3 माह पहले 27 अक्टूबर को। तो उसके बाद जब उनके ऊपर जो जो उनकी मेमोरियल राइट-अप्स लिखने शुरू किए और उसके अंदर जो उनका और मेरा ताल्लुक था, यानी हमने कभी मियाँ-बीवी का ताल्लुक की तरह मियाँ-बीवी के तौर पे नहीं जिए कि ये मेरे मियाँ हैं और ये मेरी बीवी हैं, बल्कि हम महबूब और महबूबा की तरह आशिकाना अंदाज़ के अंदर जिए हैं। तो हमारी सोसाइटी के अंदर ये चीज़ बहुत लैक करती है। हमारे यहाँ पर तो एल्फ़ी से जोड़े गए रिश्तों को हम समझते हैं या 4 साल के अंदर 5 बच्चे पैदा कर लिए तो समझते हैं कि ये मोहब्बत हो गई। लेकिन समझौतों की ज़िंदगियाँ हमें नज़र आती हैं सोसाइटी में और उसके अंदर जो एक रिक्वायर्ड मोहब्बत होती है, ताल्लुक होता है, रोमांस होता है, वो नज़र नहीं आता। बल्कि हमारे यहाँ पे ये रिश्ता जो है, वो मज़ाक का मौज़ू तो बना रहता है। शायद खुदा ने मुझे ये मौका दिया एक बहुत बड़ी महरूमी के बाद कि मैं इस ताल्लुक को रोमांटिक अंदाज़ के अंदर पेश कर सकूँ। अच्छा, ये जो असर जिसकी आप बात कर रहे हैं, जो असर महसूस हो रहा है, दरअसल ये तहरीरें तो मैं पहले भी लिखता था, लेकिन ऐसा असर नहीं था। तो ये असर एक देन है, अता है, बरकत तहरीम का सिलसिला है। जब मैंने लिखना शुरू किया तो लोगों ने कहा कि अगर इतनी अच्छी आइडियल लाइफ़ थी, तो इसको फिर हैप्पी मैट्रिमोनियल लाइफ़ की तरफ मोड़ें कुछ। कुछ खुशगवार अज़दवाजी ज़िंदगी के जो हसूल के लिए मोड़ें, जो हमारे यहाँ पे बहुत ज़्यादा इश्यू है। क्योंकि जो फैमिली होती है वो मुआशरे की इकाई होती है। ये जितनी बैलेंस होगी, जितनी तवाज़ुन होगा इसके अंदर उतना ज़्यादा इसमें खूबसूरती, बेहतरी माशरे के अंदर भी आएगी और माशरा माँ होता है जहाँ से हर फ़ील्ड के अंदर लोगों ने जाना होता है। तो
उसके साथ ही पूरी की पूरी मुल्क, मिल्लत, माशरा, सोसाइटी, यानी वो सारा का सारा जो मैक्रो स्ट्रक्चर है वो इम्प्रूव होना शुरू हो जाएगा। लेकिन अगर ये इब्तदाई जो यूनिट है, इब्तदाई ईंट है, ये अगर मुनासिब अंदाज के अंदर ना उठाई जा सकी तो ये टेढ़ी उठेगी, आगे दीवार भी टेढ़ी उठेगी और पूरी की पूरी इमारत नापायदार होगी। तो यूं कहिए कि ये सारा सिलसिला दरअसल तहरीम का सिलसिला है और उन्हीं के जरिए से, उन्हीं की देन से खुदा ताला ने इसके अंदर असर पैदा किया है। महरूमी तो बहुत बड़ी है और मैंने बता दिया कि हम लोगों ने एक जिंदगी ऐसी जी नहीं। हम तो एक दूसरे को मियाँ बीवी नहीं कहते थे कि हमें इसमें से रिवायत करने की बू आती थी। हम तो एक दूसरे को महबूब, दोस्त, जीवन साथी इस तरह से पुकारते थे। आखिरी बात इस सिलसिले की ये है कि लोग पूछा करते थे तहरीम से कि 10 साल हो गए आपकी जिंदगी साथ गुजारते हुए, अब तो आपका रूखा फीका ताल्लुक होगा जैसे हमारी सोसाइटी के अंदर होता है। तो वो उन्हें कहती थी कि ऐसा नहीं है, हम हर रोज नई जिंदगी जीते हैं, हर रोज नया दिन जीते हैं और हम लोग 10 साल पुराना नया जोड़ा है। अच्छा, अच्छा इसमें समर भाई जैसे आपके साथ यानी एक अल्लाह की तरफ से एक मामला हुआ और उसके बाद यानी आप इस तरफ यानी आ गए, तो इसमें जैसे आप यानी आपकी तहरीरों से हमें लगता है और आपने खुद भी ये भी इसका एतराफ़ भी किया कि हम एक महबूब और महबूबा की तरह हमने जितने भी 10 साल साथ जो गुज़ारे हैं वो हमने इस तरह से गुज़ारे हैं। इसके लिए क्या करते थे आप? इसके लिए कोई डेलिब्रेट एफर्ट्स थी या दोनों की कोई बाहमी रजामंदी थी या क्या यानी हमारे यहाँ 99.9% लोग ऐसा नहीं कर पाते, तो आप क्या करते थे? कुछ समथिंग स्पेशल को खास क्या करते थे? अच्छा देखिए कि स्पेशल कुछ भी नहीं होता, असल में नेचुरल होना चाहिए इंसान को और नेचुरल अंदाज ही के अंदर जिंदगी गुजारनी चाहिए। इंसान जितना फितरत के करीब होता है, ये सेहत के मामले में नहीं हर मामले में है, जितना वो फितरत के करीब होता है उतनी उसकी जिंदगी के अंदर आसानियां और खुशगवारियां पैदा होती हैं। तो जब हम लोग उरूज पे थे या आज भी इंडोनेशिया में, मलेशिया में, टर्की के अंदर जो भी मुस्लिम दुनिया है या इवन के वेस्टर्न वर्ल्ड जो है, वहां पे जब हम कोई शादी की तरफ जाता है तो वो पूरी तैयारी के साथ जाता है। उसे ज़हनी, जिस्मानी, जज़्बाती, नफ्सियाती और जिनसी मामलात का भी पूरी तरह से मालूम होता है, इसीलिए वो बहुत अच्छी ज़िंदगी जी सकता है। हमारे यहाँ पर जब भी किसी सोसाइटी के अंदर ज़वाल आता है, तो उस ज़वाल के अंदर हर शोबा मुतासिर होता है और ये भी एक अहम तरीन शोबा है। जब इम्बैलेंसमेंट होती है, तो उस इम्बैलेंस से इम्बैलेंस सोसाइटी प्रोड्यूस होती है और वहाँ से इम्बैलेंस पर्सनैलिटीज़ निकलती हैं। बुनियाद यही चीज़ बन रही होती है। तो लिहाजा बस मेरी खुशकिस्मती ये थी कि मैंने ज़िंदगी के अंदर बस अजीब-अजीब दौर देखे और उसके बाद मेरी ज़िंदगी में बदलाव आया, तो मैंने बड़े लोग भी देखे जो वाक़ई अज़ीम लोग होते हैं, इस कैत और रिजाल के अंदर भी देखे। तो उसकी वजह से मुझे कुछ शऊर ये हासिल हो गया कि मैं इस रिलेशन के अंदर तैयारी के साथ उतरा था। तो जब पहली चीज़ तो ये होती है कि आपका ज़ौज ठीक बने, ठीक है? इसके ऊपर बाद में बात करते हैं। तो लेकिन आपने जो सवाल पूछा है उसको मैं पिन पॉइंट ये जवाब दे दूँ कि जब फर्स्ट नाइट थी तो हमने फर्स्ट नाइट में यानी अलग-टप नहीं शुरू की थी, बल्कि हमने मैंने अपने जो मकासद थे ज़िंदगी के वो उनसे शेयर किए, फिर उनसे पूछा कि आप क्या गोल्स रखती हैं ज़िंदगी के अंदर आप शेयर कर लें। तो यूँ करके हम पूरी तैयारी के साथ उतरे थे, एक बात ये। दूसरी चीज़ ये है कि आप मोहब्बत करते हैं अपनी मिसेज़ से अगर, तो वो मोहब्बत में अगर एहतराम शामिल नहीं है, तो मोहब्बत का झूठा दावा मत कीजिए। कोई दावा ना करें, मैं हर एक से ये कहता हूँ कि भई औरत जो होती है वो मोहब्बत जिसे हम कहते हैं नॉर्मली, वो कम भी हो तो चल जाती है, लेकिन एहतराम बहुत होना चाहिए। मतलब मैंने इस पूरे 10 साल के अंदर तहरीम को आप कह के पुकारा, ये सोचते हुए कि अगर मैं ये मुझे ये इज़्ज़त की ज़रूरत है, तो उनको भी ज़रूरत है। तो तुम के साथ पुकारने के टाइमिंग्स या औकात बहुत कम आए और तू के साथ तो कभी नहीं बुलाया। तो एक ये एहतराम वाला मामला था, दूसरा हम दोस्त बन के जिए। हमारे यहाँ नॉर्मली ये होता है कि महबूब, महबूबा होते हैं और उसके साथ ही अगर शादी हो जाए तो वो सारी जब मियाँ-बीवी बनते हैं तो वो सारा रूखापन इकट्ठा होके आ जाता है कि अब किसने देखना है? ओ भले लोग अभी तो देखना है किसी ने, अभी तो किसी को लुभाना है। तो एक ये वजह थी।
اس کے ساتھ آگے چیزیں چلتی چلی جائیں گی. تو دیکھیں ابھی تک 35 اقساط 36 اقساط آج ہو گئی ہیں ہیپی میٹریمونیل لائف کی, تو نقطے نکلتے ہی آ رہے ہیں, اتنی چیزیں ہیں, اتنی گہرائیاں ہیں. تو آگے بات چلاتے ہیں, تو پھر میں اچھا میں سمر بھائی یہ جو چیز ہے جیسے آپ نے پہلے بھی ذکر کیا زوج کا انتخاب, ہمارے ہاں تقریباً یعنی 80 to 90 بلکہ 90% کیسز میں شاید میں اپنے مشاہدے کی بنیاد پہ اگر بات کروں تو زوج کے انتخاب میں دونوں نہ مرد اور نہ عورت ان کی ذاتی رائے کا کوئی احترام نہیں کیا جاتا, بلکہ جو پیرنٹس ہوتے ہیں ان کی مرضی ہی شامل ہوتی ہے, اور گھر کے بڑے جہاں پر بھی رشتہ کر دیتے ہیں وہاں پر زندگی یا لوگ گزار لیتے ہیں یا گزارنی پڑتی ہے. تو یہ جو زوج کا انتخاب ہے یہ یعنی اس کو بہتر کرنے کے لیے یا اس یعنی والدین کو کیسے یہ میں اس سوال کو اصل میں اگر ری فریز کروں اپنے کو, تو یہ جو زوج کا انتخاب ہے یہ بہتر کیسے ہو سکتا ہے؟ زوج کا انتخاب ہو یا کچھ بھی ہو وہ تو بہتر کرنا پڑتا ہے, ہوتا نہیں ہے خود سے خود. تو یہ ہیپی میٹریمونیل لائف بھی سیکھنی ہوتی ہے, یہ خود سے خود نہیں ہوتی. پیرنٹنگ بھی سیکھنی پڑتی ہے, یہ خود سے خود نہیں ہوتی. تو ایک واقعہ میں بیان کرتا ہوں اور اس کے بعد پھر اس کے اوپر بات کرتے ہیں. یعنی جب ہم ایفیکٹو پیرنٹنگ کے اوپر بات کرتے ہیں ٹریننگ سیشنز کے اندر, تو ہم انسان کا علم یہاں تک پہنچ چکا ہے کہ 40,000 کریکٹرز ہیں جو والدین سے بچوں کو ڈیلیور ہو سکتے ہیں, جنہیں ہم عادتیں نہیں سمجھتے. مثال کے طور پہ اگر جو والدین ہیں وہ اپنی ناخن دانتوں سے کاٹتے ہیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ بچوں کے اندر بھی وہ عادت آ جاتی ہے. اگر والدین ایک طرف جھک کے, کوئی بھی ایک ان میں سے ایک طرف جھک کے چلتا ہے تو ہم دیکھتے ہیں کہ وہی عادت بچوں کے اندر بھی آ جاتی ہے. اب یہ اتنی معمولی باتیں ہیں کہ ہم انہیں کنسیڈر ہی نہیں کرتے, تو کہ یہ عادت ہے. اچھا, حرام کی سوچ پھر کیوں ٹرانسفر نہیں ہوگی؟ یہ جو نسلوں تک ہمارے بزرگ کہتے ہیں کہ حرام جاتا ہے, تو اسی طرح ہی جاتا ہے, جینیٹکلی جاتا ہے, پرسیپشنز ہوتی ہیں. یہاں تک انسانی علم پہنچ چکا تھا. حضرت عبد القادر جیلانی کی مجلس کے اندر ایک واقعہ پیش ہوا کہ ایک شخص اپنے بچے کو لے کے آیا کہ جی حضرت آپ کی تربیت میں دینا چاہتا ہوں. اب ہمارے یہ صوفیہ جو تھے یہ بہت بڑے نفسیات دان تھے. زندگی کو تبدیل کرنے کے جتنے بڑے فارمولاز ان کے پاس تھے وہ نفسیات دانوں کے پاس بھی نہیں ہوتے, یہ ان سے بڑے نفسیات دان ہیں. تو جتنے زیادہ ایفیکٹو ان کے طریقے پہلے تھے آج صدیوں کے بعد بھی ہیں. تو اس نے کہا کہ جی آپ کی تربیت میں دینا چاہتا ہوں. انہوں نے کہا تم نے دیر کر دی. اب مجمع تھا تو وہ خاموش ہو گیا ادب کی وجہ سے. بات کو پوچھنے لگا حضرت دیر تو ہو گئی ہے, آنا کب چاہیے تھا؟ کہا جب تمہاری شادی نہیں ہوئی تھی. مطلب یہ ہے کہ بچے کی تربیت کا پہلا حق یہ ہے کہ اس کے لیے صحیح ماں اور صحیح باپ کا انتخاب کیا جائے. بات وہاں سے شروع ہوتی ہے. واہ اب جو بہت اچھی. وہ جو آپ نے سوال کیا ہے نا وہ بڑا اہم ہے, اسی کو تو بھگت رہے ہیں ہم. ایلفی سے جوڑے گئے رشتے جو ہوتے ہیں ان کے اندر سمجھوتے تو ہو سکتے ہیں, خوشیاں نہیں آ سکتی. یہ بات بڑوں کو سمجھنی چاہیے. اور میں اس لیے اتنی کھلی بات کرتا ہوں کہ یہ جو ہم نے درمیانی باتیں رکھی ہوئی ہیں نا, یہ باتیں نہ ہمیں اختلاف صحیح سے کرنے دیتی ہیں نہ اتفاق صحیح سے کرنے دیتی ہیں. تو صحیح بات یہ ہے کہ خالق کا معاملہ جو وہ ہمارے اندر کو جانتا ہے, ہمیں بنانے والا ہے, وہ پوری کی پوری آپ آل عمران پڑھ کے دیکھ لیجئے, قرآن حکیم پڑھ کے دیکھ لیجئے, جہاں پر یہ معاملہ ڈسکس ہوتے ہیں وہاں پہ یہ نہیں ہوتا کہ تم اپنے بچوں کا یہاں پہ کر دو, تم اپنے بچوں کا یہاں پہ کر دو, جہاں پہ تم پسند کرو. وہاں پہ یہ باتیں ہی نہیں ہیں. وہاں پہ تو یہ ہے کہ یہ اگر اپنے حق میں کوئی معروف کام کرنا چاہتے ہیں تو وہ معروف کام ان کو کرنے دو. کہیں پہ یہ لے کر چلنا چاہ رہے ہیں, اپنی پسند کے مطابق جانا چاہ رہے ہیں تو یہ ان کا حق ہے. یعنی اس طرح سے باتیں ہو رہی ہیں, براہ راست خواتین اور مرد کو مخاطب کیا جا رہا ہے, نہ کہ والدین کو مخاطب کیا جا رہا ہے. تو یہ بڑا کلیئر ہے. خدا جب ہم فطرت سے بغاوت کرتے ہیں تو اس کی سزا ملتی ہے, وہ ہمیں مل رہی ہے. پھر کہیں پہ غیرتوں کے معاملے آ گئے, کہیں پہ میں نے اپنی زبانیں دی ہوئی ہیں, کہیں پہ میرے بھائی ناراض نہ ہو جائے, تو اس کے اندر وہ جن لوگوں نے ساتھ زندگی گزارنی ہوتی ہے وہ لوگ متاثر ہو رہے ہوتے ہیں. اس لیے خواہ ارینج میرج ہو خواہ لو میرج ہو, دراصل یہ اس کی آئیڈیل جو سٹیٹ ہے وہ یہ ہے کہ والدین انا کا مسئلہ نہ بنائیں اور جو اولاد ہے وہ بیچ چوراہے کے اندر عزت پامال نہ کرے.
تو لیکن اس میں اولاد کی پسند کا حق فائق ہے، والدین کا حق فائق نہیں ہے، یہ بڑی کلیئر بات ہے. آخری بات، اس کو جب تک ہم سمجھیں گے نہیں نا تو اس وقت تک تو معاملات ایسے ہی رہیں گے، بلکہ اور زیادہ پرابلمز آتی رہیں گی. میں ان سے پوچھتا ہوں جو بھی اس طرح کی روایتی سوچ رکھنے والے اور اس روایت پانے کی وجہ سے جو ہمارے معاشرہ کھوکھلا ہوا ہے اور جس ریزلٹس کو ہم ہر ایک فیلڈ کے اندر سامنا کر رہے ہیں، میں ان سے پوچھتا ہوں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جس کے بارے میں ہم لوگ بڑے اونچے اونچے اٹھ کے نعرے لگاتے ہیں اور بڑی ہماری غیرتوں پہ بات بن جاتی ہے اگر کچھ، لیکن ذرا پوچھئے تو صحیح کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی جو پہلی شادی ہوئی تھی وہ ارینج میرج تھی کہ لو میرج تھی؟ حضرت خدیجہ کے ساتھ. اچھا بالکل. چلیے یہ تو بات چھوٹی ہے، یہ بات چھوٹی ہے، آگے چلیے. پرپوز کس نے کیا تھا؟ لڑکے نے کیا تھا کہ لڑکی نے کیا تھا؟ لڑکی نے کیا تھا. لڑکی نے کیا تھا. آپ بولڈنس چیک کیجئے اس معاشرے کی. اور اس کے بعد پھر وہ جو خطبہ نکاح ہے، ڈاکٹر حمید اللہ نے اس کو لکھا ہے کہ جب خطبہ نکاح دیا گیا، ادھر سے ماموں تھے ادھر سے بھی ان کے رشتے دار تھے، تو غالباً عمر بن سعد نے یہ کہا کہ خطبہ نکاح دیتے ہوئے کہ محمد اور خدیجہ ایک دوسرے کو پسند کرتے ہیں. یہ الفاظ ہیں ڈاکٹر حمید اللہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے جو لکھی ابھی. تو اس چیز کو سمجھنا چاہیے، جو جتنا فطری انداز ہوگا اسے اتنا فطری ہی رکھنا چاہیے. اس میں لڑکا اور لڑکی جن لوگوں نے ساتھ زندگی گزارنی ہے ان کی بہرحال پسند ناپسند انڈرسٹینڈنگ بہت ضروری ہے. اچھا، اس میں سمر بھائی پھر یہ جو ہمارے ہاں جیسے آپ نے اس کا ذکر کیا کہ بولڈنس اسلام میں ہے اور ایون ختیجہ نے خود پرپوز کیا، تو ہمارے ہاں جو ایک، کیونکہ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ جو سوسائٹی ہے یہ ریلیجن پہ بھی ڈومینیٹ کرتی ہے. ریلیجن ڈومینیٹ کم کرتا ہے، سوسائٹیاں ڈومینیٹ زیادہ کرتی ہیں، جو معاشرتی کلچر ہوتا ہے. تو ہمارا کلچر تو ڈومینیٹ کر گیا کہ ہم اپنے والدین کو آج تک یہ نہیں بتا سکے کہ یار میں نے فلاں جگہ شادی کرنی ہے اور میرے والدین کم از کم میری اس بات کو سمجھے. اور جب ہم بتاتے بھی ہیں تو ہمیں ایک اچھوت کے طور پر ٹریٹ کیا جاتا ہے کہ یار آپ پتہ نہیں کہاں سے اٹھ کے آگے ہیں، اور ہمارے والدین نے تو ہماری شادیاں ہماری مرضی کے بغیر کی تھی. ہم تو بھی تو 40 سال سے گزارا کر رہے ہیں، 50 سال سے اکٹھے کریں، تم بھی گزارا کرو. تو یہ جو زبردستی ہم پہ ٹھونس دیا جاتا ہے، یہ میں ایک نوجوان کے طور پر آپ سے، بڑے بھائی کے طور پر آپ سے یہ سوال ہے میرا کہ یہ جو ہم پہ زبردستی ٹھونس دیا جاتا ہے یا ہم پہ یہ لاد دیا جاتا ہے کہ اب تم نے اس کے ساتھ زندگی گزارنی ہے، اب وہ اس بیچاری کا تو کوئی قصور نہیں کہ جو ہماری زندگی میں آ گئی ہیں، اور ہو سکتا ہے ان کے ساتھ بھی زبردستی ہوئی ہو. تو اب ہم نے وہ جو پہلا سٹیپ ہے ٹورڈز اے ہیپی میرڈ لائف، وہ کون سا ہونا چاہیے کہ جب جہاں سے ہم نقطۂ آغاز کیا ہو؟ صحیح ہے. اچھا میں آپ کو ایک بات شیئر کر لوں کہ تحریم اور میرا جو ساتھ تھا وہ ہم لوگوں نے پہلی بات سہاگرات والے دن ہی کی تھی. ٹھیک ہے، ایک بات بھی سمجھ لیجئے. اچھا دوسری چیز یہ ہے کہ یہ جو آپ نے بات کی ہے ٹھونس دی جاتے ہیں، اس کا نتیجہ ہی تو بھگت رہے ہیں، اسی کا نتیجہ تو یہ بھگت رہے ہیں. میں نے یہ جو جملہ استعمال کیا ہے ایلفی سے جڑے ہوئے رشتے، جسمانی تقاضے تو انسان ان سے بھی پورے کر لیتا ہے، جنسی تقاضے جن کو وہ جانتا بھی نہیں ہے، کاروبار نہیں پھیلا ہوا، تو وہ تو انسان جانوروں سے بھی پورے کر لیتا ہے. کیا یہ نہیں ہے سوسائٹی کے اندر مثالیں موجود؟ وہ تو انسان لاشوں سے بھی پورے کر لیتا ہے، کیا یہ مثالیں موجود نہیں ہیں؟ موجود ہے نا. تو اس لیے جنسی تعلق ہونا محض کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ جسے ہم محبت کی علامت کے طور پہ گردانے، یہ ایک جسمانی تقاضا ہے تو وہ انسان پورا کر لیتا ہے. محبت شہوت نہیں ہوتی، بہت اچھی بات ہے آسمانی چیز ہے. شہوت تو جسمانی تقاضا ہے. ہمارے ذہن کے اندر جیسے ہی شادی کی مووی گھومتی ہے، پکچر گھومتی ہے، تو ہم سمجھتے ہیں کہ شاید سارا کا سارا جنس ہے، سیکس ہے. یار وہ اگر سیکس کا معاملہ ہو تو وہ تو پھر 5-6 مہینے کے اندر بات ختم ہو جاتی ہے، وہ تو کشش نہیں رہتی. یہ محبت ہوتی ہے جو چلاتی ہے. اور جن جگہوں کے اوپر محبت ہوتی ہے وہاں پہ بڑھاپے میں لوگ پہنچ جاتے ہیں اور پھر بھی ایک دوسرے پہ جان چھڑکتے ہیں، بلکہ تعلق زیادہ مضبوط ہو جاتا ہے کیونکہ محبت ہوتی ہے، حالانکہ اس وقت جنسیت تو ختم ہو گئی. اچھا دوسری جو چیز آپ پوچھ رہے ہیں کہ کیسے چلایا جائے گا، پہلا سٹیپ کیا ہونا چاہیے؟
ہاں جی، میں یہ ایک اس سے پہلے بات عرض کر دوں تمہیداً کہ اگر یہ چیزیں اگین خود بخود نہیں ہوں گی، یعنی وہ لڑکا جس کو اس سب چیزوں کا، سب مسائل کا حل شعور ہے، وہ جو ہمیں کہا گیا نا کہ طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم و مسلمات، تو یہ واحد دین ہے دنیا کا جس کے اندر علم حاصل کرنے کو فرض کہا گیا ہے، باقی کہیں نہیں کہا گیا. یعنی شعور کہا کہ کیا وہ لوگ برابر ہو سکتے ہیں جو لوگ جاننے والے ہیں اور نہ جاننے والے ہیں؟ اور خدا سب سے زیادہ جن لوگوں کے اوپر غضبناک ہوتا ہے وہ کون لوگ ہیں؟ کہ ان شر الدواب عند اللہ الصم البکم الذین لا یعقلون، کہ جو لوگ اپنی عقلوں سے کام نہیں لیتے، جانوروں سے گئے گزرے ہیں. تو اس لیے پہلی تو چیز یہ سمجھ لینی چاہیے کہ اس کے بغیر گزارا نہیں ہے کہ ہم شعور کو، آگہی کو عام بھی کریں، پھیلائیں بھی. جیسی سوچ ہوتی ہے انسان کی ویسے ہی اس کا عمل ہوتا ہے. نیت پہلے بنتی ہے اور اس کے بعد اس کے مطابق عمل وقوع پذیر ہوتا ہے. اگر کوئی شخص منافق ہے تو وہ پہلے نیت سے منافق ہوگا. اگر کوئی شخص ڈٹرمنڈ ہے یا ثابت قدم ہے تو وہ پہلے نیت سے ثابت قدم ہوگا. تو یہ بات بہت اہم ہے. اگر کوئی شخص یہ کھڑا ہو کے کہتا ہے کہ مجھے شعور حاصل ہے کہ میں نے اچھی زندگی گزارنا چاہتا ہوں لیکن جناب میں مجبور ہوں، جناب میں کیا کروں، میرے ساتھ یوں ہو جائے گا، تو بہرحال وہ مجبور ہو سکتا ہے، ہم اس کا انکار نہیں کرتے، لیکن ایک حد تک اپنی زندگی کی خرابی کی ذمہ داری اس کے اوپر بھی عائد ہوتی ہے کہ یار ٹھیک ہے، یا تو تم ایک ہفتے، ایک مہینے، 2 مہینے، 3 مہینے کی باتیں سن لو، اس کے بعد لوگ راضی ہو جائیں گے، اور یا پھر یہ ہے کہ پھر پوری زندگی تم اسی طرح رول کے گزارو، فیصلہ تمہارا اپنا ہے. بہرحال چیلنجز سوسائٹی کی اپنی جگہ کے اوپر ہے، ان کو چینج سمر بھی بھائی اس میں ایک اسی میں ایک جو چیز میرے ذہن میں پہلے بھی تھی، میں نے سوچا تھا میں آپ سے ضرور پوچھوں گا، وہ آپ نے اس کا خود ہی ذکر بھی کر دیا کہ مجھے شعور ہے. مثال دے رہا ہوں، ایک شخص ہے، اسے شعور ہے اور وہ اپنے مطابق اپنی زندگی گزارنا بھی چاہتا ہے، اور وہ چاہتا ہے کہ میں اپنی وائف کے ساتھ، یا میں جو خاتون ہے اس کو شعور ہے، وہ چاہتی ہے میں اپنے ہسبینڈ کے ساتھ ایک اچھی زندگی گزاروں، اور وہ ساری چیزوں کو سمجھتا بھی ہے، جانتا بھی ہے، لیکن وہ اسی معاشرے کا فرد ہے اور اس نے اپنے گھر میں رہنا ہے، اور اس کے گھر والے ہیں، وہ ایک جوائنٹ فیملی سسٹم میں رہ رہا ہے. تو وہاں پر وہ اگر کوئی اس طرح کوئی بات کرے تو پھر اسے وہی اسی طرح کے تانے کہ ہم تمہارے بڑے بھائی تو کوئی ایسے نہیں کرتا تھا، تمہاری بہن نے تو کبھی ایسے نہیں کیا. تو اس طرح کی چیزیں سننے کو ملتی ہیں، اور بلکہ ایون بے حیا ہونے کے تانے، اس طرح کی چیزیں بھی سننے کو ملتی ہیں. تو بس ان پھر کا کیا علاج؟ کوئی چیزیں ہیں جی کہ نہیں، علاج کوئی نہیں ہے، تانوں سے گزرنا پڑے گا نا. جی، تو اگر اپنی کوئی بڑے گول کو اچیو کرنا ہے تو ذرا پھر بڑا سٹیپ بھی لینا پڑے گا. یعنی یہ تو کوئی بات نہیں ہے، بنی بنائی گولی تو کوئی نہیں دے گا منہ میں، بنا بنائی سولوشن بھی کوئی نہیں ہوگا. دیکھیں میری جب شادی ہوئی میں نے 9 کام نئے کیے ہیں اپنی شادی میں، 9 کام جو خاندان کے اندر پہلی دفعہ ہوئے. اور میرا نام سید سمر احمد ہے. میں آپ کو بڑا کھل کے بتاؤں، ہر ایک کے اندر، ہر برادری میں جو ہمارے یہاں پہ جاہلانہ تعصب پھیلا ہوا ہے وہ الگ ہے، جو سادات کے اندر تعصب ہے وہ الگ ہے. یعنی یہ ہمارے یہاں پر یہ بات کہی جاتی تھی کہ اگر کسی غیر ذات میں شادی کرنی ہے تو ٹاٹ کا پیوند لگا لے. مخمل میں ٹاٹ کا پیوند کیسے لگ سکتا ہے، اور نالی کے فوارے میں کیسے سیٹ ہو سکتی ہے. تو یہ باتیں مجھے سننے کو ملی ہیں، میں نے ان کو فیس کیا ہے. اور اب پھر جب میں نے 9 نئے کام کیے اپنی سوسائٹی میں، مثلا یہ میں نے جہیز نہیں لیا. جب جہیز نہیں لیا تو اس کے لیے مجھے مخالفت کا سامنا کرنا پڑا. مطلب یہ دیکھیے کہ اس مخالفت کو میں نے فیس کیا. اور فقدس یعنی وَمَن يَكْفُرْ بِالطَّاغُوتِ وَيُؤْمِن بِاللَّهِ فَقَدِ اسْتَمْسَكَ بِالْعُرْوَةِ الْوُثْقَىٰ لَا انفصام لَهَا. اگر کوئی خدا سے محض تصور کا تعلق نہیں رکھتا اور اس کا تعلق ایسا ہوتا ہے کہ وہ خدا کی معرفت کی طرف اس کو کم از کم ابتدائی پہچان ہی کر لیتا ہے، تو وہ اتنا بڑا سہارا ہوتا ہے کہ انسان کے مقابلے میں ساری دنیا بھی آ جائے تو مسئلہ نہیں ہوتا. اچھا، اب یہ جو آپ بات کر رہے، میں نے جہیز نہیں لیا، میں نے اس میں جو نکاح تھا وہ مسجد کے اندر کیا. مغرب کے وقت گئے اور عشاء کے وقت ہم گھر واپس آ چکے تھے. اور نکاح کے بارات کے موقع پہ بھی پورا ایک آگہی کے شعور کے لیے خطبہ نکاح کو سمجھایا گیا. وہاں پہ حافظ ادریس صاحب نے خطبہ نکاح دیا تھا. ولیمے والے دن پاکستان کے ایک جو ٹاپ کریم ہے موٹیویشن کی اور ٹریننگ کی، سلطان خان صاحب، انہوں نے ایڈریس کیا تھا میرے ولیمے پہ. خواتین کی طرف جو ہے وہ خواتین ویٹرس تھی، مردوں کی طرف مرد ویٹرس تھے. جتنے
एक्टिविटी हम मर्दों की तरफ कर रहे थे, उसको मल्टी मीडिया के जरिए हम खातीन की तरफ दिखा रहे थे। उसके बाद ऐसा भी नहीं हुआ, ये बात बड़ी अहम है कि शादी को, खुशी के मौके को खुशी का मौका लगना चाहिए, उसे मर्ग का मौका नहीं लगना चाहिए। तो हमारे बिल्कुल। यहाँ पे नॉर्मली जो रिवायती जहन है वो इतना खुश करके इन चीजों को पेश करता है कि सारी की सारी खुशियां उसमें से निकल जाती हैं, मुस्कुराहटें गायब हो जाती हैं। तो खुशियां भी हमने सारी पूरी की, जो रिवायती थी हमारी बड़ी खूबसूरत रिवायतें हैं, उनको मरने नहीं देना चाहिए। जैसे हमारे यहाँ पे नॉर्मली लोग क्या कहते हैं कि जी इसको भी खत्म कर दो, वो भी कर दो, पीछे रह क्या जाता है, फोक। तो अगर बिल्कुल। होते हैं, गीत गाते हैं, खुशी के नगमे गाते हैं, एक दूसरे से मिलते हैं, तो ये बड़ी खूबसूरत रिवायतें हैं, इस्लाम इनकी मुखालफत नहीं करता। जुमला मोतरिजा के तौर के ऊपर मुख्तसर बात ये कह दूं कि इस्लाम रसूमात के हवाले से ये बात कहता है कि या तो वो रसूमात की मुखालफत नहीं करता, किसी भी कल्चर की हो, मुखालफत नहीं करता, वो सिर्फ उस रस्म की इस्लाह करता है जो सबके लिए नुकसानदेह हो या शरीयत इस्लामिया से टकराती हो। अब उसकी या तो इस्लाह कर देता है अव्वल तौर पे, और अगर इस्लाह ना करे तो फिर मिटा देता है, तो ये बहुत कम होता है। तो आपने जो बात कही थी कि जी ताने सुनने को मिलेंगे और यूं करके, तो भाई खुदा के सहारे के साथ मैदान में उतरो, वो दिलों को तब्दील करने पे भी कादिर है, और खुदा को तसव्वुर से निकालो, उसके साथ जीना सीखो, तो ये उसका अल्टीमेट सोल्यूशन है। अदरवाइज तो आप कभी इस वाले बुत के आगे सर झुकाएंगे, कभी उस वाले बुत के आगे सर झुकाएंगे, बिल्कुल। और फिर साथ बिल्कुल। साथ में शिकवे भी करते फिरेंगे कि जी हमारी जिंदगी खुशगवार नहीं है, हम तो उसको पसंद करते थे, वो मिला नहीं या वो मिली नहीं, तो यहां तक बात पहुंच गई। मतलब के लेकिन एक असूल बस जहन में रख लीजिए, हमारी फिक्र के अंदर एक असूल है कि अगर किसी फितने को खत्म करने के नतीजे में उससे बड़ा फितना पैदा हो रहा है, तो उस वक्त उसे नहीं छेड़ा जाएगा। ठीक है, ये बस असूल जहन में रख लें कि आप किसी रिवायत को अगर चैलेंज कर रहे हैं, तो उस रिवायत को खत्म करने के नतीजे में आपको यकीन है, मतलब खदशा नहीं है, यकीन है कि इससे बड़ा फितना पैदा हो जाएगा, तो अभी उसको ना छेड़े। बिल्कुल। अच्छा, इसमें एक और चीज जो मेरे सेहत में सवाल है कि जब हम पहली रात जो भी पार्टनर हमारे साथ आया, जिसके साथ हमारा निकाह हुआ, तो एक बहुत अहम जो चीज हम यानी जब हम दोस्तों में बैठते हैं स्पेशली, और आज भी जब मैंने सेशन का मैंने मैसेज किया एक दोस्त को, तो उसने मुझे कहा कि यार ये सवाल जरूर पूछना। तो वो सवाल ये है समर भाई कि हर का, मर्द का या औरत का, दोनों का एक माजी होता है, और उनका जो दोनों का माजी होता है, क्या उसमें अच्छे इकदाम भी किए होते हैं, कुछ डार्क एस्पेक्ट्स भी होते हैं, तो क्या उनको दोनों को एक दूसरे को अपने पॉजिटिव और नेगेटिव जो इकदाम उन्होंने माजी में कर चुके हैं, उन इकदाम को बताना चाहिए या नहीं बताना चाहिए, और अगर कुछ पता चले तो उस पर रिएक्शन कैसा होना चाहिए? हाँ, ये बहुत अहम सवाल है। पहली बात तो ये कि नहीं बताना चाहिए। जब खुदा ने पर्दा डाल रखा है, तो मुझे क्या तकलीफ है कि मैं खुद से जो है ना उसको खोल खोल के बयान करूं। अच्छा, अच्छा, ये जो अगर हम मुखलिस पूछना बनने के चक्कर में सब कुछ बता देते हैं कि यार मैं तुम्हारे साथ मुखलिस हूँ, तो पूरी कहानी सुना देते हैं। जी जी, देखिए किसका माजी नहीं होता, कौन है जिसका माजी नहीं होता। हजरत अली हजवेरी, सैयदना अली बिन उस्मान हजवेरी से किसी ने पूछा क्या वलीउल्लाह से गुनाह कबीरा हो सकता है? गुनाह कबीरा की बात हो रही है, गुनाह की नहीं। कहा 70 दफा हो सकता है। लेकिन फर्क क्या होता है खुदा के दोस्त में और एक आम आदमी में, कि वो गिरता भी है तो उसका रुख खुदा की तरफ होता है। तो खुदा कहता है फला तुज़क्कु अनफुसकुम, मुझे अपनी पाकीज़गियां ना सुनाया करो, मुझे खूब पता है, हुआ आलमु बिमन इत्तक़ा, मैं खूब जानता हूं तुम कितने तीस मार खा हो, तो मुझे ये पाकीज़गियां ना सुनाया करो। फिर हुजूर ने फरमाया, मैं बड़ी जिम्मेदारी के साथ अर्ज कर रहा हूं कि खुदा आपको परफेक्ट देखना ही नहीं चाहता, खुदा के स्कीम ही के अंदर ये नहीं। तो आ, बस याद रखिएगा। तो हुजूर ने फरमाया कुल्लुकुम खत्ताऊन व खैरुल खत्ताऊन अत-तव्वाबून, तुम में से हर एक खताकार है, और बेहतरीन खताकार वो हैं जो पलट आते हैं, जो रुजू कर लेते हैं, बिल्कुल। अकड़ नहीं दिखाते। तो अगर किसी को ये पूछना भी है
کہ جی ہم بڑی محبت کرتے ہیں وغیرہ وغیرہ، اس سے پہلے وہ ظرف تو حاصل کرے کہ یار جیسے تمہیں حق ہے کہ تم پسند کر سکتے ہو، ویسے تمہارے سے پچھلے والے کو بھی حق ہے کہ وہ پسند کر سکتا ہے. تو اب یہ ہے کہ نئی زندگی شروع ہو گئی ہے، تو ٹھیک ہے، ہم اپنے ماضی کو قبر کرتے ہیں اور آگے زندگی شروع کرتے ہیں، ایک دوسرے پہ اعتماد کرتے ہوئے، محبت کرتے ہوئے. اگر تو میں نے خوشگوار زندگی جینی ہے، اور اگر نہیں جینی تو پھر لگے رہے، خرابیاں پیدا کرنی ہے تو لگے رہے. کون روکتا ہے؟ کسی نے روکا ہے آج تک؟ تو خرابیاں پیدا ہوتی رہتی ہیں، اس کے اندر کیا مسئلے ہیں. اچھا، ایک اور بات اسی ضمن میں یہ ہے کہ چلیں ابھی تو بھول گیا، اسکپ ہو گئی، آگے چلیں. اچھا، اس میں ایک اور چیز جو ہمیں عام طور پر فیس کرنے کو ہوتی ہے. ہاں جی، آواز آ رہی ہے؟ جی آواز آپ کی آ رہی ہے، بالکل صحیح آواز آ رہی ہے. اس میں سمجھ بھائی ایک اور چیز آواز آپ کی کلیئر نہیں ہے. میری آواز کلیئر نہیں ہے آپ کو؟ میری آواز آ رہی ہے آپ کو؟ آواز کلیئر نہیں ہے، آواز کلیئر نہیں ہے. جی اب آ رہی ہے میری آواز آپ کو؟ اب آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ جی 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 اب بہتر ہے، اب ٹھیک ہے. جی جی جی، تھینک یو. جی آ رہی ہے، آ رہی ہے. اچھا، اس میں ایک چیز جو ہم عام طور پر جس کو عام ہم اپنے معاشرے میں دیکھتے ہیں کہ جب ایک تعلق بنتا ہے. آواز نہیں آ رہی. اب آپ کو آواز صحیح آ رہی ہے میری؟ آواز نہیں آ رہی. اچھا، میری آواز شاید کوئی مسئلہ کر. جی سمر بھائی، اب آواز صحیح آ رہی ہے میری آپ کو؟ جی اب ٹھیک آواز ہے، کا اب صحیح. جی اب ٹھیک آ رہی ہے آواز؟ جی صحیح آ رہی ہے. جی ٹھیک ہے. ویسے آڈینس کو ساری آواز ہماری ٹھیک جا رہی ہے دونوں کی، شاید آپ کو سننے میں تھوڑا سا ایشو ہو رہا تھا. تو سوال میرا یہ ہے کہ ہمارے ہاں عام طور پر اظہار محبت بڑی بخل کا کام لیا جاتا ہے، اور ہم جو اپنا پارٹنر ہوتا ہے اس کو جو کنفیس کرتے ہوئے کہ یار مجھے تم سے محبت ہے، یہ کرتے ہوئے ہم بہت بخیل ہوتے ہیں. تو یہ یعنی اس کی عادت کیسے ڈالنی چاہیے؟ ایک تو آپ نے وہی بات کہ ہمت کرنی چاہیے، تو اس کی کوئی ٹپ، کوئی طریقہ، کوئی ٹول، کوئی پکی کوئی بتائیں دوائی کہ اس سے کیا کیسے عادت ڈالی جا سکتی ہے اس کی اظہار محبت کرنے کی. دیکھیں کیا پکی ہونی ہے، مطلب اظہار محبت کرنے کی، اظہار محبت کیجئے، یہی پکی ہوگی نا. یہ کیسے ہوگا کہ جی کوئی پانی پلا دیا جائے اور یہ اظہار محبت کرنے لگ جائے. دیکھیں وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَىٰ، یہ کلیہ ہے کسی بھی فیلڈ کے اندر ترقی کا کہ اپنے نفس کی مخالفت کرو. یہ جو نفس ہوتا ہے یہ آپ کو، یہ اربوں سال کے تجربات لیے ہوئے جبلتوں کا اور خواہشات کا پیکٹ ہے. یہ ہر سوار سے اگر اس کی تربیت نہیں کریں گے تو ہر سوار کے مقابلے پہ آ کے رکاوٹ بنے گا. ٹھیک ہے، تو اس کے اندر سے ایک یہ بھی ہے کہ جی میں نے اگر اظہار محبت کر دیا تو میں نیچے ہو جاؤں گا، اور آہستہ آہستہ یہ عادت بن جاتی ہے کہ جی دل کے اندر تو محبت ہے نا، زبان سے کیا کرنے کی ضرورت ہے. اب مرد کو بھی، اور ذہن میں رکھ لیں جو فیمیلز کر رہی ہیں، کہ مرد کو بھی ضرورت ہوتی ہے اظہار محبت کی، اور عورت کو تو ہوتی ہے. ہمارے معاشرے کے اندر زیادہ کرائسس ہے کہ خواتین اپنی جو محبت کا اظہار ہے وہ نہیں کرتی. تو اس لیے اظہار محبت کیا کیجئے، جتنا گڑ ڈالیں گے اتنا میٹھا ہوگا. بس سادی سی بات ہے یہ. اس کے اندر کیا ہے یار کہ میں ایک دن کے اندر 2 دن میں آئی لو یو کہہ لوں، میں کس کر لوں، میں حق کر لوں، کیا مسئلہ ہے اس کے اندر؟ کیوں نہیں ہو سکتا؟ آپ دیکھیں گے کہ یعنی یہ تجرباتی بات میں آپ کو بتا رہا ہوں مختلف طرف سے، کہ آپ کی پکچر کلیئر نہیں ہے. کیا آپ مجھے سن پا رہے ہیں؟ جی جی بالکل، میں سن پا رہا ہوں، آپ بات کریں، کنٹینیو کریں. جی سن رہا ہوں آپ کو، آپ کی آواز ٹھیک ہے. ولید بھائی، جی میں سن ولید رہا ہوں بھائی، آپ کو، آپ سن رہا ہوں، آپ کو کی سن رہا ہوں. آواز بھی نہیں آ رہی اور تصویر بھی اب ٹھیک نہیں آ رہی. سمر بھائی میں سن اچھا رہا جی، ہوں آپ کو، آپ اب اچھا اپنی جی، بات جاری رکھیں. ہم کیا بات کر رہے تھے؟
हम बात कर रहे थे इजहार मोहब्बत की आदत डालने की। आपने कहा कि आप ज़ाती तजुर्बे से बात को अच्छा जी, शेयर बस ये करना है चाह रहे कि हैं। ये जादुई असर रखता है, ये जो इजहार मोहब्बत है ये जादुई असर रखता है। रोजाना क्यों किस नहीं की जा सकती, क्यों हग नहीं किया जा सकता? तो वो जो एक किस और एक हग है वो आपका पूरा दिन बना सकता है। मतलब हराम की तरफ हमने भागे जाना और हलाल की तरफ नहीं आना। और हमारी सोसाइटी के अंदर इन मौजूआत को खुल के डिस्कस भी नहीं किया जाता, नाम नेहाद शर्म हया की बुनियाद पे। बिल्कुल। तो ना खुदा इस तरह की फजूल शर्मों का कायल है, ना उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस तरह की शर्म हया के कायल है। यानी ये वो कहा कि तुम उनके लिए लिबास हो, वो तुम्हारे लिए लिबास है, पीछे छोड़ा क्या है खुदा ने? तो मतलब अगर इससे बड़ी यहाँ बात पे क्या हो ये बात सकती है? करनी है कि जी शर्म आती है, जी यहाँ पे अगर ये बात करनी है कि जी शर्म बड़ी आती है, यूं आता है, तो फिर अपने बिगाड़ के लिए तैयार रहें, फिर जिंदगी के अंदर खुश पने के लिए तैयार रहें। अगर आपने खुश रहना है तो खुश रहने वाले फॉर्मूलों को भी तो इख्तियार करना पड़ेगा ना। तो हम्म। इसका कोई फॉर्मू इसकी कोई फक्की नहीं है, इसका कोई पैटर्न नहीं है। ये है कि आप मोहब्बत करते हैं तो मोहब्बत का इजहार भी कीजिए और बहुत कीजिए। मतलब कि ये नहीं, छोटी छोटी चीजें होती हैं, मामूली मामूली चीजें होती हैं जहां से मोहब्बत बढ़ती है, बड़ी बड़ी जो चीजें होती हैं उनके तो सभी ख्याल रख लेते हैं। बिल्कुल छोटी बिल्कुल। चीजें होती है जो अहम होती है, दवाई थोड़ी सी होती है, सेहत बड़ी लाती है। जरासीम नजर नहीं आती आंखों से, बीमारी बड़ी लाते हैं। इंसान ठोकर जो होता है वो छोटे पत्थर से खाता है, बड़े बड़े पत्थरों से नहीं खाता, बच के निकल जाता है। तो बिल्कुल छोटे काम अहम होते हैं जिंदगी के अंदर। एक छोटी सी किस, एक छोटा सा आई लव यू, एक छोटा सा क्या कहने हैं आपके, वो तैयार हुई हैं या वो तैयार हुए हैं, आपने थंब अप कर दिया है। अब इसके लिए पैसे लगते हैं, इसके लिए कोई बहुत ज्यादा सलाहियत की जरूरत है। नैनो सेकंड के अंदर ये एक थंब अप हो जाता है, लेकिन वो थंब अप आपका पूरा फंक्शन और पूरा रास्ता बेहतर बना सकता है। तो अपनी बिल्कुल। जिंदगी को में खूबसूरती को, मोहब्बत को दाखिल कीजिए और बहुत कीजिए। अच्छा, इसमें अच्छा, एक समर और भाई। चीज मैं आपको अर्ज करूं जी जी बिल्कुल। फरीद भाई, जी जी। ये जो छोटी छोटी बातें हैं ना, ये बड़ी अहम होती हैं। जो जैसे भी मैंने अर्ज की, मसलन एक दफा मैं और तरीम जा रहे थे, एक स्लिपरी फ्लोर था, और उस स्लिपरी फ्लोर से बाहर निकलते हुए मैंने जो दरवाजा था, तो मैंने उसको पकड़ के खड़ा हो गया और मैंने उनसे कहा जरा संभल के आइएगा, संभल के आना जरा। अब बहुत हुआ, 2-3 सेकंड लगे होंगे पूरे प्रोसीजर को, यानी ये जो पूरी पूरे सरगर्मी एपिसोड को। है, 2-3 सेकंड। तो उस 2-3 सेकंड ने हमारा बाकी का सारा सफर जो है वो बड़ा खूबसूरत बना दिया। तहरीम मुझे कहती हैं बैठ के कि आपने ये एक बात कही है, मेरा दिल मोहब्बत से भर गया है। तो वाह वाह वाह। ये छोटी छोटी बातें होती हैं, छोटी छोटी बातें होती हैं जो बड़ी बड़ी चेंजेस पैदा किया करती हैं। यानी आप लुकमा बना के क्यों नहीं डाल सकते एक अपने महबूब के मुंह में? हमने क्यों जो है ना लतीफों का मौजू बनाया हुआ है इस रिश्ते को? जब तक किसी शख्स की जिंदगी के अंदर रोमांस नहीं है तो उसने क्या जिंदगी जी? रोमांटिसिज्म बिल्कुल होता है जो जिंदगी को खूबसूरत बनाया करता है। इसकी छोटी छोटी चीजों के साथ रोमांस किया करें। बिल्कुल। इसमें समर भाई, आखिर हम इसको कंक्लूड करते हैं। तो इसमें जो आप सिर्फ ये बता दें मुझे कि आखिरी जो समझे एक पूरा वो जैसे पैकेज बना के देते हैं ना, कि आपके पास इतने मिनट्स आगे होंगे, इतने एसएमएस होंगे, इतना इंटरनेट होगा, और ये सारी चीजें होंगी आपके पास। तो एक पैकेज बताएं जो 3 4 5 चीजों पर मुश्तमिल हो, या खुश, इसको आप कह दें कि खुशगवार जिंदगी के को 3 या 4 या 5 राज जो आप चाहे फिंगर टिप्स पे बताना, यार ये एक ये काम कर लो, दूसरा ये कर लो, तीसरा ये, चौथा ये, पांचवा ये, जितने काम आप बताना चाहें आखिरी, यानी इसको कंक्लूडिंग रिमार्क्स के तौर पर। अच्छा देखिए, ये बड़ा, मैं इस सवाल के लिए तैयार नहीं था तैयारी की भी नहीं अच्छा। हुई थी। जहन के अंदर जो बात आती है वही मैं शेयर कर देता हूँ। पहली बात जी ये बिल्कुल। है, मेरे पास कपल्स आते रहते हैं और मुशावरत के लिए, प्रोफेशनल कंसल्टेंसी के लिए। तो मैं उनसे, उनके आपस के इख्तलाफात होते हैं तो मैं एक सवाल उनसे जरूर पूछता हूँ, ये बताओ कि आपको क्या अपने साथी से मोहब्बत है? ये अच्छा। ये बुनियादी सवाल है। अगर मुझे मोहब्बत है तो फिर बाकी सारी की सारी चीजें कंट्रोलेबल है।
और अगर मोहब्बत कहीं सानवी दर्जे में है तो अब इश्यूज बनेंगे, अब संगीनियत पैदा होगी। तो ये बात बहुत अहम है कि क्या हमें मोहब्बत है या नहीं, ये सवाल हमें मुखलिस होकर खुद से कर लेना चाहिए। दूसरी चीज ये है कि मोहब्बत है तो एहतराम दीजिए, एहतराम के बगैर सिलसिला नहीं है। अगर बहुत किसी को अच्छी बात। मोहब्बत है भी और वो एहतराम नहीं देता तो फिर वो आहिस्ता आहिस्ता जो मोहब्बत है वो फीकी पड़ के उसमें दरारें आ जाएंगी और फिर प्रॉब्लम्स पैदा होंगी। तीसरी चीज है कि एतमाद कीजिए, यानी ना हम्म। पिछली जिंदगी को फिरौलने की कोशिश करें। क्या खजाना आपके हाथ आना है पिछली जिंदगी फिरौल के, मतलब कोई स्कैंडल पीछे से लग भी गया हाथ, या बहुत बड़ी खता भी हो गई, मतलब कि जिना भी हो गया, चलिए और इससे आगे क्या होगी बात। और अब वो तौबा कर चुका है, वो बदल चुका है, उसने नई जिंदगी शुरू कर ली है, आपके साथ शुरू कर ली है, वो आपसे मोहब्बत भी रखता है, प्यार भी रखता है, लेकिन ये बात आप कुरेदने की कोशिश क्यों कर रहे हैं, इससे क्या फायदा हासिल होगा। इसलिए कुरेदने की कोशिश ना कीजिए माजी को, जिंदगी को जहां पे आप हैं उसके साथ गुजारिए, एतमाद कीजिए। चौथी चीज ये है कि हर शख्स की अपनी शख्सियत होती है, उसकी शख्सियत को फैसिलिटेट करने में तो मददगार हो, उसको स्नप ना करने में, उसको स्नप करने के डाकू ना बने। वाह वाह वाह, यानी यानी उसकी ऐसा नहीं है इंफरादियत कि कायम रहे। देखें, ना शौहर औरत का ना औरत मर्द की पैरासाइट है, तो फैली नहीं है, तो फैली नहीं है। तो बिल्कुल। वो एक पूरी शख्सियत है। मतलब देखिए कि तहरीम शाह उनका नाम था, जब वो मेरे साथ अक़्द में आई, 18 साल उनकी उम्र थी, 28 साल के अंदर उनका इंतकाल हुआ है। तो मतलब यहाँ से लोग जिंदगियां शुरू करते हैं, तो ये तो अब अगर हुआ तो हम आइंदा सेशन रखेंगे, क्योंकि ये तो बड़ा वसी मौज़ूआत है। तो तहरीम की जिंदगी पे मैंने इसलिए बयान करना शुरू किया कि उनकी जिंदगी में लोगों के लिए सीखने को बहुत कुछ था, लेकिन जब तहरीम आई तो उन्होंने तहरीम शाह से तहरीम समर होना चाहा, राइट। हम्म। मैंने उनको रोक दिया, क्योंकि वाह फिर भाई समर तहरीम क्यों नहीं हो सकता, तहरीम समर तो हो गई, समर तहरीम क्यों नहीं हो सकता। वाह, बहुत अच्छी तो बात, बहुत मैंने अच्छी उनको बात। रोक दिया कि आपकी पूरी शख्सियत है, आप तहरीम शाही रहिए। यानी खुदा का दीन इस चीज को पसंद नहीं करता कि एक औरत की शख्सियत को उसके मर्द के साथ जोड़ के बयान किया जाए। वो एक पूरी हम्म। शख्सियत है, उसको पूरी शख्सियत के तौर पे लिया जाएगा। इसी तरह से हम एक दूसरे के फैसिलिटेटर तो हों, एक दूसरे को आगे बढ़ाने का जरिया तो हों, एक हम्म। दूसरे की सलाहियतों को यकसानियत की तरफ ले जाने वाले या अपना पैरासाइट बनाने वाले लोग ना हो। तो चौथी चीज ये हो गई कि एक दूसरे के फैसिलिटेटर बने, हाँ एक जी। दूसरे को स्नप करने वाले ना बने, टांगे खींचने वाले ना बने, उसे अपने रंग के अंदर जबरदस्ती रंगने की कोशिश ना कीजिए। आखिरी बात यह है, वैसे तो बहुत सारी बातें हैं, आखिरी बात यह है और उसके बाद एक टिप मैं दे जाऊंगा ताकि वो सबको फायदेमंद हो। आखिरी बात यह है कि किसी ने कहा कि जी अपनी बीवी को ठीक करना हो तो क्या करें, अपनी बीवी की इस्लाह करनी हो तो क्या करें। तो हम्म। भाई बीवी को ठीक नहीं किया जाता, बीवी से इश्क किया जाता है। वाह, बहुत अच्छी बात। तो जब जहां पे ये आ जाती है बात, फिर बाकी बातें सेट हो जाती हैं। इख्तलाफात जिंदगी का हिस्सा होते हैं, वो होते भी रहते हैं। इख्तलाफ को झगड़ा बनने से बचाया जा सकता है, इख्तलाफ तो पैदा होंगे, उनको उनको फसाद बनने से या झगड़ा बनने से बचाया जा सकता है। इख्तलाफ से ना कोई बच सकता है, क्योंकि हम मुख्तलिफ जहन रखते हैं ना, और इख्तलाफ का हम्म। मतलब भी झगड़ा फसाद नहीं होता, मुख्तलिफ होना होता है बस। तो हर एक शख्स मुख्तलिफ जहन, मुख्तलिफ मिजाज, मुख्तलिफ एटीट्यूड्स का हामिल होता है, और मुख्तलिफ कल्चर से आ रहा होता है, तो वो मुख्तलिफ सोच सकता है, इसके अंदर घबराने की जरूरत नहीं होती। फिर इसके ऊपर कभी बात करेंगे कि इनको सेटल डाउन कैसे करना है और वगैरह वगैरह। आखिरी मैं एक टिप देने जा रहा हूँ, जी सौ बिल्कुल। फीसद रिजल्ट मैंने हर जगह पे लिए हैं उसके, और हम खुद भी किया करते थे। हफ्ते बाद, 10 दिन बाद, 15-20 दिन बाद, 1 महीने बाद, जहां पे भी आपको मौका मिले वहां पे एक नशस्त किया कीजिए। और ये जहन में रखें कि इस नशस्त को करते हुए कि अल्फाज बहुत अहम होते हैं, नीयत बहुत अहम होती है। ये जब भी नशस्त करनी है, इसकी फिलॉसफी को समझ के करनी है और अपने साथी को समझा के करनी है कि वो नीयत ये है कि हम नक्स तलाश करने नहीं बैठ रहे एक दूसरे के, हम एक दूसरे के महबूब हैं, हम एक दूसरे की, हम अगर एक दूसरे से मोहब्बत नहीं रखेंगे, मुखलिस नहीं होंगे, तो दुनिया का कौन सा आदमी होगा जो, या दुनिया का कौन सा और शख्स होगा जो हमें इंप्रूव करने की तरफ लेके जाएगा। लोग तो मजाक उड़ाते हैं, लोग चेजे हम्म। लेते हैं, लोग ठट्ठे हाँ। उड़ाएंगे, लोगों को पॉइंट चाहिए। तो अगर भाई हम दोनों को एक दूसरे के लिए लव बॉन्ड को मजबूत करना है, ठीक,
یہ ایک نشست ہے، اپنی آسانی کے مطابق کیجئے، اور الفاظ پہ میرے غور رکھیے گا، الفاظ زندگی بدلتے ہیں، جملے زندگی بدلتے ہیں۔ یہ نشست ہم کرتے ہیں، اور نارملی ہم گھر سے باہر جا کے کرتے ہیں، ماحول کو تبدیل کر کے کرتے ہیں۔ نیت یہ ہوتی کہ ہم ایک دوسرے سے محبت کرتے ہیں اور ایک دوسرے کو امپروو کرنا چاہتے ہیں۔ تو اس نشست میں ہم 3 چیزیں ایک دوسرے کو بتایا کرتے ہیں۔ پہلی چیز یہ ہے کہ وہ کون سی چیزیں ہیں جو آپ کی شخصیت میں مجھے بہت زیادہ پسند ہے۔ اچھا، دوسرا شخص اس کو سنتا۔ دوسری چیز، وہ کون سی چیزیں ہیں جو پچھلی نشست کے اندر میں نے آپ کو بتائی تھیں اور آپ نے ان کو امپروو کر لیا ہے۔ اچھا، دوسرا سنتا۔ تیسری چیز، اب دیکھیں پہلے تعریف ہوتی ہے، اس کے بعد پھر اب تیسری چیز کیا ہم نے کہا کہ وہ کون سی چیزیں ہیں جو رومز فار امپروومنٹ ہے، ایریاز آف امپروومنٹ ہے۔ یہاں پہ میں نقص کا لفظ استعمال نہیں کر رہا، نقائص کا لفظ استعمال نہیں کر رہا، کمیوں کا لفظ استعمال نہیں کر رہا، میں کہہ رہا ہوں کہ وہ کون سی چیزیں ہیں جو رومز فار امپروومنٹ ہے، کیونکہ ہر ایک کے اندر کمیاں پیدا بھی ہوتی رہتی ہیں، دور بھی کرنے کی کوشش کرتے رہتے ہیں۔ انسان کو لرننگ ایٹیٹیوڈ پہ رہنا چاہیے، لرننگ ایٹیٹیوڈ سے نجات حاصل کرنی چاہیے۔ تو وہ کون سی چیزیں ہیں جو رومز فار امپروومنٹ ہے، اور میں اس لیے یہ آپ کو بتا رہا ہوں کیونکہ مجھے آپ سے بڑی محبت ہے۔ میں نہیں چاہتا کہ دنیا مذاق اڑائے ہمارا، آپ کا، کوئی رکاوٹ بنے۔ تو یہ وہ چیز تھی، یعنی میں یہ تجرباتی 100% رزلٹ کے ساتھ یہ بات بتا رہا ہوں آپ کو کہ جیسے ہی یہ نشست ختم ہوتی ہے، اس ختم ہونے سے پہلے سارے شکوے بیلنس ہو چکے ہوتے ہیں، محبت کی چھایا چھا چکی ہوتی ہے، اور ایک دوسرے کے لیے پیشن، لو، اخلاص، اس کی کثرت ہو چکی ہوتی ہے، اور ایک دوسرے سے ہم مکمل طور پہ مطمئن ہو جاتے ہیں۔ اگلی نشست تک کے لیے ہمیں ایک زاد راہ مل جاتا ہے، اور لوگ عاشق اور محبوب بن جاتے ہیں۔ بہت شکریہ آپ کا صبر بھائی، یعنی بہت ساری لرننگ، اور یعنی میں الفاظ شاید وہ اس طرح سے آپ کا وہ شکریہ الفاظ میں بیان نہ کر سکوں جتنی آج میرے اندر میں تبدیلی انشاءاللہ محسوس کر رہا ہوں، اور امید کرتا ہوں کہ میں خود بھی اس کے اوپر عمل کروں گا، جتنے ٹپس آپ نے بتائی ہیں، اور باقی بھی جن احباب نے ہمیں سنا، ہمارے سیشن کو جوائن کیا، اور جو اس کے بعد ہماری اس ویڈیو کو ہمارے یوٹیوب چینل پر دیکھیں گے، وہ بھی ضرور ان تمام باتوں کے اوپر عمل بھی کریں گے، اور آپ کی ان باتوں پر عمل کرتے ہوئے اپنی زندگی کو بہتر سے بہتر بنانے کی کوشش کریں گے۔ آپ تمام احباب کا ساتھ دینے کا بہت شکریہ۔ انشاءاللہ تعالی اگلے ہفتے تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ